कौन है ये लोग, कहां से आते हैं ये? एक मूवी डायलॉग आपने जरूर सुना होगा, लेकिन ये मूवी डायलॉग नहीं है, एक हकीकत है। जम्मू कश्मीर इंतजामिया को ये सोचना पड़ेगा और समझना पड़ेगा कि ये लोग कौन हैं जो आज बांदीपुरा में एहतजाज कर रहे थे। ये किस रियासत से ताल्लुक रखते हैं, ये किस खित्ते से ताल्लुक रखते हैं, सवाल तो पूछना पड़ेगा ना। गराच वुछा प्लेट साफ, गराच वुछा लेटिन साफ, गराच वुछा डूम सकीना जी वना मे समझी तुम कपार रपस 900 मे यूत इलम तुम वो खुदा से सोन इलम कत बेगार लाग गवर्नमेंट अम पे मास्टर ये तुलू सा डुत यह लेटरिन करू सा साफ, प्लेट करू सा साफ। कम से कम अख मुलाजिम नमत सा 60 तनख्वाह मास्टर तमन गुलामी करान। कम से कम सोन करू पाई अगर हम गुलामी करान नमन तो हक वातुन। क्या ये लोग हम में से ही है? क्या इन लोगों के हुकूक हम जैसे ही है? क्या इन लोगों के साथ इंसाफ नहीं होना चाहिए? 900 रुपए माहाना और 30 रुपए फी रोज या फी योम या फी दिन, ये क्या नाइंसाफी नहीं है? फिर 9 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक लगातार उसी मुलाजिम के साथ उसी तरह से ड्यूटी करना जिस तरह से 1 लाख रुपए या 80,000 या 90,000 रुपए तनख्वाह पाने वाला मुलाजिम करता है। सर्व शिक्षा अभियान मरकजी सरकार की वो स्कीम जिसके तहत मिड डे मील स्कूल्स के अंदर दिया जाता है, और वो मिड डे मील्स पकाने के लिए या कुक करने के लिए इन ख्वातीन को वहां पर तैनात किया गया था बजरिया जोनल एजुकेशन ऑफिसर्स। लेकिन जो इनकी उजरत मुकर्रर की गई वो 900 रुपए की गई। लेकिन आज के जमाने में, आज के इस महंगाई के दौर में, जहां एक स्कूल जाने वाले बच्चे का पॉकेट मनी फी रोज 100 रुपए से लेकर 200 रुपए होता है, वहां ये कम एवज पर काम करने वाली 900 रुपए पर काम करने वाली ये ख्वातीन अपने घर को किस तरह से चलाती होंगी, ये सवाल है। क्या इनके साथ ये ज्यादती नहीं हो रही है? और कब तक ये चीखते पुकारते रहेंगे? कब तक ये चिल्लाते रहेंगे? कब तक ये सड़कों पर एहतजाज करेंगे? फिर सोचिए, सुबह जिस तरह से हमारे बाकी मुलाजमीन जाते हैं, 9 बजे अपने घरों से निकलते हैं या 9 बजे स्कूल पहुंच जाते हैं या दफ्तर पहुंच जाते हैं, ये भी तो उन्हीं की तरह जाती हैं, ये भी तो उन्हीं के साथ काम करती हैं। उनका अगर मेंटल वर्क है, इनका फिजिकल वर्क है। उनकी अगर दिमागी तवानाई जाती है, इनकी जिस्मानी तवानाई भी और दिमागी तवानाई भी जाती है। और तो और न सिर्फ इनको खाना पकाने का काम ही इनसे करवाया जाता है, जिस तरह से एक खातून को आपने सुना होगा टॉयलेट साफ करना, वॉशरूम साफ करना, झाड़ू मारना, यानी ये वो सब करती हैं जो इन्हें करने के लिए कहा जाता है। फिर भला इन्हें हकूक से महरूम क्यों रखा जाए? क्या इनकी ये मांग सुनी नहीं जानी चाहिए? क्या इनका ये मुतालबा सुना नहीं जाना चाहिए? अवामी हुकूमत बनी जम्मू कश्मीर के अंदर, कहते थे कि लेफ्टिनेंट गवर्नर इंतजामिया है या एलजी रूल है, तो लोगों की दूरियां बढ़ गई है एडमिनिस्ट्रेशन के साथ, इंतजामिया के साथ। लेकिन फिर तो अवामी सरकार बनी, अब अवाम की क्यों नहीं सुनी जाती है? अब क्यों रोज दर रोज अपने मतालबात को लेकर ये अवाम सड़कों पर आती है? गुज़श्ता कई दिनों से इनके ये एहतजाज मुख्तलिफ अजला के अंदर देखने को मिल रहे हैं, लेकिन सरकार की तरफ से अभी कोई बाकायदा या बाज़ाब्ता तौर पर बयान सामने नहीं आया कि आखिर इन ख्वातीन का करेंगे क्या। 30 रुपए फी दिन जम्मू कश्मीर इंतजामिया या जम्मू कश्मीर हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा सवाल है। क्या ये ह्यूमन राइट्स वायलेशन नहीं है? एक आदमी जिससे आप तकरीबन 8 से 9 घंटे काम लेते हैं, और वो भी फिजिकल काम लेते हैं, फिजिकल वर्क उससे लेते हैं, और फिर आप 30 रुपए पे करते हैं, क्या ये लेबर कवानीन की खिलाफ वर्जी नहीं है? मिनिमम वेजेस एक्ट कहा गया था कि कम से कम उजरत के दायरे में इन सारे मुलाजमीन को, आरसी मुलाजमीन को लाया जाएगा। गरचे ये मुस्तकिल नौकरी के दावा नहीं कर रहे हैं, ये सिर्फ कह रहे हैं कि हमारी उजरत को बढ़ाया जाए, कम से कम काबिल इज्जत लेवल तक, यानी उस लेवल तक इनकी उजरत बढ़ाई जाए जहां पे ये सुकून से बैठ सकें या अपना काम कर सकें और अपने अहल में ये चल सकें, उठ बैठ सकें। लेकिन इन्हें भी ताने सहने पड़ते हैं, अपने घर वालों के, अपने बच्चों के, अपने खामिद के, अपने बुजुर्गों के, अपने मोहल्ले वालों के ताने सहने पड़ते हैं कि महज 900 रुपये पर ये हमारी माँ बहन क्यों जाती है स्कूल के अंदर दिन भर,
ہم اسے کہتے ہیں کشمیر میں کہ دربدر ہونا، یعنی دربدر کی ٹھوکریں یہ کھاتی ہیں محض 900 روپے ماہانہ کے عوض میں، اجرت کے عوض میں، وہ ہو گیا 30 روپے فی دن۔ تو 30 روپے فی دن یہ خواتین آپ کو ایک ایسا کام کرتی ہیں جس سے آپ کا پورا مڈ ڈے میلز کا نظام اسکولوں کے اندر چلتا ہے۔ اس بات کے لیے ایجک یعنی امپلائیز جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے جو وائس پریزیڈنٹ ہے محمد رفیق بٹ، انہوں نے کہا کہ آخر تک لڑیں گے اور ہر صورت لڑیں گے، ان کے ساتھ، ان کے مطالبات کے ساتھ کھڑے رہیں گے، ان کی مانگوں کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ ایجک کے وائس پریزیڈنٹ کو سنیے گا، ان خواتین کو سنیے گا، دردمندانہ اپیل سنیے گا ان کی، پھر جموں کشمیر انتظامیہ اپنا رخ یا اپنا رویہ کس طرح سے بدلے گی وہ آنے والے وقت میں دیکھا جائے گا۔ فی الحال انعام خان کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔ سب سے پہلے آپ کا بہت بہت شکریہ، کیونکہ میڈیا کا ایک رول بنتا ہے غریب ملازمین کی آواز سرکار تک پہنچانے میں، اور آپ کا کردار بہت اعلیٰ اور بہت بڑھیا ہوتا ہے۔ رہی بات جو ہمارے باورچی ہیں، جو MDM کھانا پکاتے ہیں، کوکس ہیں ہمارے اسکولوں میں، سرکاری اسکولوں میں، یہ محنت کش طبقہ ہے۔ پچھلے 20 سال سے یہ سرکاری اسکولوں میں اپنے فرائض تندہی کے ساتھ انجام دیتے ہیں، لیکن بدقسمتی کے ساتھ سرکار کو خود چاہیے تھا کہ ان کو منیمم ویجز ایکٹ میں لایا جائے، لیکن نہیں لایا۔ ان کی حالت زار دیکھتے لیکن نہیں دیکھی۔ اب یہ لوگ تنگ آمد و جنگ آمد، اب سڑکوں پہ نکل کر آئی ہیں ہماری بہنیں اپنے حقوق کو حاصل کرنے کے لیے۔ ایجک کی قیادت جو ہمارے پریزیڈنٹ ہے وجاہت درانی صاحب، ان کی پوری قیادت، ان کی پوری ٹیم، ایجک کی پوری لیڈرشپ ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے، اور ان کی اس حق پر مبنی جدوجہد کا ہم حمایت کرتے ہیں، اور تب تک حمایت کرتے رہیں گے جب تک کہ ان کے ساتھ انصاف نہیں ہوگا۔ جی بالکل، ہم نے ریٹن ریپرزنٹیشن سرکار کو دی ہے، اور اس میں جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ ہمارے اور بھی ڈپارٹمنٹس ہیں جن میں ہمارے کیجول لیبرز بھی آتے ہیں، ان تمام کا ہم نے سرکار کو وجاہت صاحب نے ایک ریٹن میمورنڈم پیش کیا ہے، اور انہوں نے 6 مہینے کا وقت مانگا ہے۔ لیکن اس دوران ہم نے جو ہمارے یہ باورچی ہیں، ان کو یہ احتجاج کرنے کے لیے سڑکوں پہ نکلی اور اپنا حق ڈھونڈنے کے لیے نکلی ہے، اور اس حق کو ڈھونڈتے ہوئے ہم بھی ان کے ساتھ ہیں۔ ایکچولی ان کو یہ سینٹرلی اسپانسرڈ اسکیم ہے، SSA کی اسکیم، اور ان کو جو اس وقت ایڈجسٹ کیا گیا ہے، یہ زڈیو آفس سے ان کے آرڈرز اجرا کیے جاتے ہیں۔ ان کو جو 50 بچے ہوں گے تو وہاں پہ ایک کوک تعینات کیا جاتا ہے، لیکن وقتاً فوقتاً اسکیمیں بدلی، نئے دور بدلے، حکومتیں بدلی، لیکن یہ بیچاریاں اب بھی اسی 900 کی جو ان کی تنخواہ ہے اسی پر ہے۔ سرکار کو چاہیے تھا کہ ان کی تنخواہ بڑھائی جائے، وہ نہیں بڑھائی گئی۔ ان کی تنخواہ کو 2-2 سال 3-3 سال بند رکھا جاتا ہے، جو کہ ان کے ساتھ سراسر ناانصافی ہے۔ مطالبہ سرکار سے یہی رہے گا کہ جو ہمارے کوک سے ان کو منیمم ویج ایکٹ کے دائرے میں لایا جائے اور ان کے ساتھ انصاف کیا جائے، کیونکہ یہ محنت کا طبقہ ہے، یہ ناانصافی کی زندگی، غربت کی زندگی گزار رہی ہے۔ اگر ان کا مطالبہ حل نہیں کیا گیا، ابھی یہ خود احتجاج کرتی ہے، آنے والے وقت میں ایجک کی پوری قیادت ان کے ساتھ سڑکوں پہ ہوگی۔ ہر کن جائے واتن ڈسٹرکٹ بانڈی پورس بت نس گژھِ رنن کہین کن تہ سکولس، چاہے اسے ام سۭتۍ واریاہ پرابلم گژھان۔ أسۍ آمت ونکس پن حق ژھانڈنہِ، اَسہِ دِیو زِ پنُن حق۔ أسۍ گورمنٹس ونکس اپیل کران اَسہِ سۭتۍ کر انصاف، اَسہِ سۭتۍ کٔرِو انصاف۔ بیٚیہِ نسا گژھِ نہٕ ڈسٹرکٹ بانڈی پورس منٛز بتہٕ یُن رننہٕ کِہیٖنۍ، کُنہِ تہِ ڈسٹرکس منٛز گژھِ یُن بتہٕ رننہٕ کِہیٖنۍ، جموں کشمیرس منٛز گژھِ یُن بتہٕ رننہٕ کِہیٖنۍ۔ پگہٕکۍ پٮ۪ٹھ گژھِ بتہٕ اگر آز آسہِ روٚنمُت تہِ کٲنٛسہِ، مگر پگہٕکۍ پٮ۪ٹھ گژھِ آسُن کٲنٛسہِ تہِ بتہٕ۔ زُمٲری تنخواہ تراونس سۭتۍ اَسہِ اوس تران 1000 رۄپیہِ، مےٚ چھُ تران 900، تِم تہِ تٔرۍ نہٕ کِہیٖنۍ۔ یوٚتانۍ نہٕ سرکار تنخواہ ترٛایہِ، تنخواہ ہُرایہِ، توٚتانۍ نسا کرن رنن أسۍ بتہٕ وتہٕ کِہیٖنۍ۔ صبحٕکۍ پٮ۪ٹھ یوٚتانۍ نہٕ یہِ کٲم کرن، یوٚتانۍ نہٕ تنخواہ ہُراون، یوٚتانۍ نہٕ یہِ کیٛاہ چھِ ونان سون کتھ باتھ چلہِ، ہڑتال کرو أسۍ رننس، ہڑتال۔